आदाब नाज़रीन, मैं हूँ वहीद जिलानी और ये प्रोग्राम है महकती सुबह। सुबह सुबह आपके लिए हम हर रोज़ एक ख़ास मेहमान को मदऊ करते हैं इस प्रोग्राम में और उनसे बात करते हैं, उनके तासुरात और उनके कंट्रीब्यूशन पे बात होती है। आज हम खुश हैं कि आज हमारे साथ एक बहुत ही उम्दा आर्टिस्ट, एक ऑथर, एक टीचर और एक PhD स्कॉलर डॉक्टर शाइस्ता अहमद हमारे साथ जुड़ी हैं। शाइस्ता, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस प्रोग्राम में। थैंक यू सो मच वहीद साहब, मुझे बुलाने के लिए आपने प्रोग्राम में। शुक्रिया आपका बहुत। शाइस्ता, हम इस प्रोग्राम में किसी भी लैंग्वेज में बात कर सकते हैं। आप हिंदी बोलिए, कश्मीरी बोलिए, उर्दू बोलिए, ताचन का परेशानी। तो इस फॉर्मेट प्रोग्राम शुरुआत मज वुचान कि सोन गेस्ट कत पे पैदाइश कत गम इब्तदाई तालीम, अगर तो तथ मुतलिक तुम फरमाइयो कि वहीद साहब, मोन यस जन मेन पैदाइश सो बस बेसिकली डाउन टाउनस मज रोजान जी, तो तती बड़ेस तती स्कूल मदरलैंड पब्लिक स्कूल, तथ मज मेन स्कूलिंग गम। तो तम पत गयस बह कोठी बाग हायर सेकेंडरी, तत 12th पास कर MA रोड ये जन मे साइंस स्ट्रीमस मज ग्रेजुएशन कर। तो तम पत यूनिवर्सिटी मज ब्रिज कोर्स कर गयस बह सब्जेक्टस मज, मे कोर कशुर ऑप्ट। तो ब्रिज कोर्स पे जरूरी कर तिकाज बस साइंस स्ट्रीम साइंस स्ट्रीम हंद स्टूडेंट। तो तम पतन कोर मे MA B.Ed, तम पतन MPhil, तो तम पत PhD। अच्छा, यूत मे तुहद इन्फॉर्मेशन तुम जानो बह वारिया काल पे तो गोड पे संगीत किस मैदानस मज आपका एक जुनून था, तो यहां कि आर्ट लवर ऐसो तो पत बनियो तो एस्टेब्लिश फनकार आते। ये सिलसिल कार गो शुरू तो कित पड़ गो शुरू? बेसिकली ये जन ये आर्ट यह अकिस इंसानस बॉर्न आर्टिस्ट बॉर्न आर्टिस्ट सो हेक कंडीशनों सहित आर्टिस्ट बनित कह या जबरदस्ती हेक सो आर्टिस्ट बनित कह। मे मज इंस्टिंक्ट कि ना मे गेवन मे गाती, मगर कह चीज तम तो लाइफ मज इंसान पत पूरा फोकस हेकान तथ अकिस चीज़स पे कर। मे बनो पत गेवन हॉबी, मे थो सिर्फ यह हॉबी तानी महदूद। ये बाकी लोग कह गार्डनिंग हॉबी, कह पेंटिंग, आज मुख्तलिफ हॉबीज लुकन। कैलीग्राफी लोग करान, डॉक्टर्स तम कैलीग्राफी ते बड़ खूबसूरत करान। तो स्कूलस मज बह पार्टिसिपेट करान। हर कह बच्चे मे बसान आजकल ओवरऑल पर्सनैलिटी जन डेवलप गसान स्कूलस मज, हर कह बच्चे करान हर कुछ चीज़स मज पार्टिसिपेट, मगर तत पे तम सो अख चीज बद नेरान युस तमिस मज आसान। सो बह करान पार्टिसिपेट हर कुछ फंक्शन मज, बह असल पे पार्टिसिपेट करान। मगर क्या मे जहनस मज यु बह नेरान स्कूल खतर या कॉलेज खतर नबर कन दुकानदार तमिस रेडियो हमेशा चलान, कैलाश जी गेवान, राज बेगम जी गेवान। तो मे बसान क्या ना बह गेवहा वह हदस तान कि बह गेवहा तो पाने गेवहा, गरस मज गेवान हर कह, मगर बस वन मेरी आवाज गस बोजन लूक ते मे जहनस मज ये बह बाकी फनकार बोजान। तो इथे कन गो ये शुरू। तो तम पतन जोन मे कि ना मे पज ऑडिशन दिन, मे पज थोड़ा सा हेचुन, तो मे पज गेवन। अगर ये हॉबी हिंदसी या तम महदूद रोज तो मगर मे पज पन आवाज लुकन तम वातनावनी। ये तुम शौक पैदा सपदो पत तुम सान कल्चरल इंस्टीट्यूशन से जुड़ो, सोसाइटी माहौलस मज कि ज्यादा ब्रोट पन्न कोरन माजन बेन दिवान ज्यादा यथ मैदानस कुन गसन कि, मगर वो चेंज गम सो मेंटालिटी वन कह। मगर अम सात तुम शुरुआत करूँ तुम मा आई इस कह दुश्वारी? वहीद साहब, दुश्वारी आई वारिया, दुश्वारियाँ तो आई बहुत, और वो जेन्युइन भी थी दुश्वारियाँ, क्योंकि जो हमारी सोसाइटी है वो बहुत कंजर्वेटिव है। हम लोग एक माहौल में, एक ढांचे में पले बड़े हैं। तो आप सडनली किसी चीज का, किसी लोगों का आप माइंडसेट चेंज नहीं कर सकते हैं। सही बात। तो है कि एब्रप्टली सो रातों रात गो चेंज क्या कोर हुंद अथ फील्डस में बसान मतलब हो गई। बहुत सी दुश्वारियाँ आई, बहुत ज़्यादा दुश्वारियाँ आई जब मैंने ये ठान लिया कि नहीं मुझे रेडियो पे गाना है या दूरदर्शन पे गाना है। बहुत प्रॉब्लम्स हुई और वो मुझे लगता है किसी हद तक वो
जेन्युइन प्रॉब्लम्स थी तिम आस में फेस करने बिकॉज व्हेन यू वांट टू अचीव समथिंग उसमें जो हर्डल्स आते हैं यू नीड टू ओवरकम दोज हर्डल्स. बिल्कुल बिल्कुल. तो मगर शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि मे कर तिम पत ओवरकम. वुनकन छन प्रॉब्लम वुनकन छस मतलब बह छस खुश त गसान अगर कोर यसान छ अथ फील्डस में यून या गाती हैं. आजकल बहुत अवेलेबिलिटी है, इजी अप्रोच है लोगों तक पहुंचने का. जी. तो शायद आजकल अब वो चेंज हो गया है. सो आज तीतिस हद मे बस चेंज गोमुत कि कह नत कह आसान ना सान जहनन मज. तो वह गो ती कह ये दुश्वारियां बहुत आई और मुझे लगता है जेन्युइन था वो उस टाइम. अच्छा, जेन्युइन था उस टाइम. हाँ, जेन्युइन. वो दुश्वारियों के बावजूद जी, वो दुश्वारियां लेकर आपने किस ईयर में शुरुआत की रेडियो से? देखिए वही साहब मेरी जब ग्रेजुएशन इट वाज 2002 फॉर्मली जब मैं गई रेडियो कश्मीर और मैंने अपना ऑडिशन पास किया. तो टाइम वीज होक में बस गो थोड़ा थोड़ा गसा स्टूडियो यहाँ पे रवि मैक स्टूडियो था, आपको पता है, आपको भी मैं देखती थी वहाँ. तो थोड़ा सा कोर्स में बैठती थी, देखती थी कैसे करते हैं क्या, क्योंकि एक फॉर्मल ट्रेनिंग जो एक आर्टिस्ट की होनी चाहिए वो तो नहीं हुई थी. मतलब इत कन बाकी सब्जेक्ट पारान तिथ कन गमस मीन फॉर्मल ट्रेनिंग की. हाँ पत गमस पत सुरन हन जान गसान या ताल वुचान सह चीज़ कि अकिस आर्टिस्टस पज हेचुन या पज गछस आसन पाई. तो 2002 से मैं फिर रेडियो कश्मीर आने जाने लगी या मेरा जो गाने हैं जो वो रिकॉर्ड हुए. अच्छा, जब आपके गाने ऑन एयर हो गए, रेडियो से बजने लगे, तो आपके फैमिली और आपके रिश्तेदारों का क्या रुझान था, क्या रिएक्शन था? देखिए मैं आपको बताऊंगी, मेरा इस मुकाम तक पहुंचना या इस आर्ट के फील्ड तक आना, इट वाज बिकॉज ऑफ माई फादर. ओके. माई फादर गेव मी दैट वे. वो इंजीनियर थे बाय प्रोफेशन, बहुत दूरअंदेश थे, अपने बच्चों को इंडिपेंडेंट बनाना चाहते थे. या तिहुंद वन बह तिहुंद दायरा सोचन तूता वसी कि बिकॉज ऑफ हिम अगर नहीं तिम दिहन इजाजत मोज छन हेकान करित. अगर नहीं मे फादर ते सपोर्टस आसन शायद हेकन बह अथ फील्डस मज यथी. मगर तिमो दुत मे इजाजत कि ना तिमो जोन कि म्यान बच्ची मन छु ये अख हुनर या यह यसान अथ मज कह करन, बह नसा करन ये कंप्रेस कह. अल्लाह ताला करन तिमन जन्नत नसीब. तिम वारिया ब्रॉड माइंडेड, तिमन नजर कुछ चीज़स पे. तो तिमो दुत मे इजाजत विद द रिजल्ट कि पत अगर क्या मुखालफत या हिंड्रेंस आय पत ये मे पन फादर सत मे बसान अकिस बच्चस खतर पन पेरेंट्स बेस्ट फ्रेंड्स आसान. बिल्कुल सही. बाकी लूको खोत या तिम बेस्ट जज आसान पन्निस बच्चस खतर. तिमन आसान पाई सनिस बच्चस मज कस खूबी कस खमी कतन ये करेक्ट करन, कतन अमिस मज सुधार अनु. तो मे बसान सह चीज़ रूद, सह रूद मे पिलर, सह रूद मे सपोर्ट म्यान लाइफ मज कि बह द्रायस अद अथ फील्डस मज. अदरवाइज अगर नहीं मे घरुक सपोर्ट आया, फादर सुन सपोर्ट आया. एंड वो बहुत खुश हुए ऑन एयर मेरी कोई चीज़ आती थी, मेरा गाना आता था, बहुत खुश होते थे कि नहीं मेरी बेटी कुछ कर रही है, बहुत खुश होते थे. फैमिली के सपोर्ट के बावजूद आप जब रेडियो से जुड़ी, फिर आप दूरदर्शन से जुड़ी, फिर आप बाकी जो कल्चरल इंस्टीट्यूशन हमारे हैं, तो किन शख्सियात ने आपको एनकरेज किया आपके फन को फरोग देने के लिए? देखिए वहीद साहब मैं सुनती थी रेडियो, बस बोजान रेडियो, बस तुह बोजान वारिया ज्यादा. अगर याद बस बड़ फैन अभी भी हूँ, ऐसी बात नहीं है, मैं आपकी बहुत बड़ी फैन हूँ. तो मैं सुनती थी, मैं राज बेगम जी को सुनती थी, मैं नसीम अख्तर सुनती थी, मैं हसन सोफी साहब सुनती, मैं विजय मल्ला साहब को सुनती थी, सारे आर्टिस्ट को सुनती थी, कैलाश जी को. तो वो सुनते सुनते मुझे लगता है हर एक का कोई ना कोई, हर एक की कोई ना कोई चीज़ है ना. इसकी ये अदा मुझे पसंद आई थी ना, ये तुथ चीज़ है, समंदर कहनत का चीज़ करा खुश. किसी की प्रोनाउंसिएशन आप देखिए इतनी अच्छी होती है, खुश तम वर्ड्स करान पत बोजन. कह कंपोजिशन तिस खुश करान कि पत सह सिंगर तम सत खुश करान. बिल्कुल अगर एक कंपोजिशन असल आसे या कुछ भी सिंगर तो खूबसूरत गेवान, मगर तमिस तिस कंपोजिशन आय मिजमस कह पत तम सुन सह गेवन जाय गसान. तो इसी वजह से, और अब खाली कश्मीरी नहीं, बस लता मंगेशकर बोजान, मोहम्मद रेडियो. तो मतलब तुम समझो कि मे बेहान कह, अगर बह गर आई वुड सिंग ऑलवेज. अच्छा. तो ये मैं चुप करके नहीं बैठती थी. सो मिलजुल के तो हर एक आर्टिस्ट का अपना अपना एक अपने आप में ही एक दुनिया होती है. तो सब ने मिलकर मुझे इंस्पायर किया है और मुझे अच्छा लगता था सुनना. अच्छा. क्योंकि मुझे लगता था कि पहले एक इंसान एक अच्छा लिसनर होना चाहिए,
اس کے بعد وہ کچھ اگر گانے کی فیلڈ میں کوئی گائے کوئی چیز کرے, لیکن وہ ایک لسنر تو اچھا ہونا چاہیے. ریڈیو میں آ کر آپ بہت جانی مانی شخصیات سے جڑ گئیں جی جنہوں نے آپ کو بہت انکریج کیا, جی جس میں نصر اللہ خان صاحب جی تھے, جی. رحمت اللہ خان صاحب تھے, غلام نبی شیخ صاحب جو اس وقت ریڈیو کشمیر میں ایز بیکس میوزک تھے. تو ان سے جب آپ کی وابستگی ہوئی تو انہوں نے آپ کی آواز سن کے کیسے ریئیکٹ کیا؟ شیخ صاحب کا میں کہوں گی شیخ صاحب کے ساتھ مجھے زیادہ کام کرنے کا موقع نہیں ملا جی کیونکہ وہ ان کی پھر وہ اللہ ان کو مغفرت کرنے کی ان کی ڈیتھ ہوئی, ٹائم ڈیتھ ہوئی پھر, لیکن انہوں نے مجھے 2-3 کمپوزیشنز دے دی. اچھا. اور وہ ایک ایسے شخص تھے جن کو انسان کا ویلیو پتا تھا. صحیح ہے, اتنا میں آپ کو بتا دوں کیونکہ ان دنوں میں ایک پرائیویٹ اسکول میں جاب کرتی تھی اور مجھے یاد ہے میں نے ان کو کہا, انہوں نے کہا آفٹرنون میں آپ ریکارڈنگ کے لیے آ جائیں. اور جب میں آفٹرنون میں پہنچی, اٹ واز فرائیڈے, اچھا کرن عبدالحد آزاد صٲبُن اکھ بٲتھ اوس رِکارڈ کرُن لول کِس باغس پھجمہ تہٕ تھرِ چھم شٲدۍ سۄندرِ چھم واتٮ۪م یار, اتھ اوس کورس سۭتۍ, بیٚیہِ اوس کرُن بیٛاکھ اکھ بٲتھ بیٚیِس آرٹسٹس, بہٕ ونہٕ نہٕ ناو کینٛہہ کیازِ پتہٕ گیو سُہ بیٚیہِ, تہٕ یِمو بُلٲوہس بہٕ تہٕ بیٚیہِ اوس میٲنۍ لیٖڈر آمُت بیٛاکھ, بیٚیہِ تہِ کُس تام اکھ, باقٕے کوئی نہیں آیا تھا. یہ ٲسۍ نان سیٖریسنٮ۪س نا پتہٕ تمہِ وِزِ تہِ کینٛہہ آسان تِتھۍ, ول وۄنۍ کتھ چھُ فرٛایڈے چھِ وۄنۍ گژھُن, آز گژھِ رِہرسل, کیازِ تۄہہِ چھو پانس پے ریڈیو اگر أسۍ آز ڈیٹ تھاوو رِکارڈنگ, أزۍ چھُنہٕ سُہ بٲتھ رِکارڈ گژھان کینٛہہ, گۄڈٕ چھِ أسۍ کمپوزِشن دِوان, پتہٕ چھُ پوٗرٕ دۄہس أسۍ تتہِ محنت کٔرِتھ, پتہٕ گٔژھِتھ تہِ شامن چھِ ونان وۄنۍ کرو یہِ پگاہ رِکارڈ کیازِ اتھ منٛز آسہِ پٔرفیکشن زیادٕ. تو میں نے پتہٕ ووٚن مےٚ تِمن دوٚپمس سر بہٕ نہٕ حظ ہٮ۪کہٕ نہٕ منڈے وۄنۍ بیٚیہِ یِتھ کینٛہہ کیازِ مےٚ چھُ سکوٗل, بہٕ چھس سکوٗلس منٛز کٲم کران. دوٚپُکھ ژٕ کٔژِ بجہِ ہٮ۪ککھ وٲتِتھ, دوٚپمس 4 بجہِ, دوٚپُن ژٕ وٲتۍ زِ 4 بجہِ. اور ود ٹو ماے اٹر سرپرائز ییٚلہِ بہٕ 4 بجہِ ریڈیو کشمیٖر کِس سٹوڈیوس منٛز گٔیس, اتہِ ٲسۍ سٲری انسٹرومینٹلس بِہِتھ, کورل اوس فِنشڈ, تِمو ٲس سٲری پریکٹس کٔرمٕژ, اینڈ ہی ویلکمڈ می ریئلی, دوٚپُن بیٚہہ سا گوبرا کر سا ریکارڈ. اور وہ گانا اتنا پیارا ریکارڈ ہو گیا. اور اس کے بعد ایک اور گانا ایک اور آرٹسٹ کا تھا, وہ آئی نہیں, تو پھر منظور شاہ صاحب کے ساتھ میرا وہ ڈویٹ ہو گیا, تھکن روزم مے کُنا سال لکھنا, سُہ چلیو واریاہ پتہٕ ریڈیوس پہ. تو یہ ایک ایسی یاد ہے میرے پاس ان کی, تو بہت قدر کرتے تھے آرٹسٹ کی. اور آپ نے بات چھیڑی نصر صاحب کی, ان کے ساتھ میں بہت ٹائم جڑی رہی, تو ان کی بہت ساری کمپوزیشن, میری آلموسٹ جتنی بھی کمپوزیشن ہے میں کہوں گی اس کا 60% میرا نصر صاحب نے کمپوز کیا. ہاں, انہوں نے بہت بیٹی بن کر پالا ہے, بہت شفقت دی ہے, بہت پیار دیا ہے, سبھی کو پیار کرتے تھے, سبھی کو. آپ بھی ان کے پاس آتے تھے, تو ان کی بہت ساری کمپوزیشن میں نے گائی ہے, اور بہت مزہ آتا تھا ان کی کمپوزیشن کو گانے میں. اور سب لوگ بولتے تھے کہ اگر تھی نصر صٲبٕنۍ کمپوزیشن ہیٚچھِو گیوِتھ تالہِ منٛز, تیٚلہِ پرفیکٹ آرٹسٹ تُہۍ ہیٚکِو کینٛہہ تہِ گیوِتھ. تو اس کے بعد چلتا رہا سلسلہ, آپ کی کچھ کمپوزیشنز گائیں, منیر صاحب کی کمپوزیشنز گائیں, تو ایسے ہی جو جہاں جہاں موقع ملا تو وہ گاتے رہے. آپ نے کہا کہ مجھے رفیع لتا جی کے, رفیع صاحب کے گانے پسند تھے, آپ گنگناتے اور سننا بہت پسند کرتے. تو مجھے لگتا ہے کہ ہمارے جو دیکھنے والے ہیں ان کو بھی آپ کی آواز سننا بہت پسند فرمائیں گے. اگر ان کے لیے آپ کچھ سنائیں گے تو بہت اچھا رہے گا. صبح صبح ہاں ہاں کشمیری میں سنائیں. امتیاز صٲبٕنۍ کمپوزیشن, جی کیازِ کہ بہٕ کرے تن ذکر تِہُنٛد, امتیاز صٲبس نِش چھُ مےٚ واریاہ کال, بہت ہی منجے آرٹسٹ ہیں, بہت منجے آرٹسٹ, بہت انسان ہے. بہٕ ٲسٕس تِہُنٛد تِمن نِش گژھان, باضٲبطہٕ چھےٚ مےٚ رٔدمٕچ ٹریننگ رٔٹمٕژ, کیازِ کہ مےٚ ٲس نہٕ ایز سچ تالہِ ہٕنٛز پرابلم کینٛہہ, مگر بہٕ ٲسٕس یژھان زانُن کہ اگر بہٕ کُنہِ رٔدمس منٛز گٮ۪وان چھَس, بہٕ کتھ تالہِ منٛز چھَس گٮ۪وان, مےٚ گٔژھ پاے آسٕنۍ. تو بہت ٹائم ان کے ساتھ بھی میں نے سیکھا, بہت سکھایا, اچھے سے سکھایا انہوں نے. ابھی بھی آئی ریسپیکٹ ہم اے لاٹ, ہی از اے ویری گڈ پرسن, اللہ تعالیٰ ان کو بلیس کرے. ان کی ایک کمپوزیشن ہے ملالت رٲوِتھ ژٕ سال لِکھنا, بہٕ بوزناو تۄہہِ. ملالت رٲوِتھ ژٕ سال لِکھنا, ملالت رٲوِتھ ژٕ سال لِکھنا, بہٕ پیالہٕ مسکی برے حالالو, خیال چانے میں دل چھُ توشن, خیال چانے میں دل چھُ توشن, بہٕ مال پوشن کرے حالالو, ملالت رٲوِتھ نسیم بوزوم ژٕ بالہٕ دامن, نسیم بوزوم ژٕ بالہٕ
शिकार छारान बशोक जाने शिकार अंदर बशोक जाने शिकार अंदर पनुन ये सर है तरे हालालो मलाल त्रनी साल इखना। बहुत खूब और शुक्रिया आपका शाइस्ता। आपने सुबह सुबह गला बंद भी होता है, हमें मालूम है कि फिर भी आपने कोशिश की और बहुत अच्छी कोशिश की। मुझे आप ये बताएं कि आपने कितनी ज़बानों में अभी तक गाया है? मैंने सिर्फ उर्दू और कश्मीरी में गाया है। अच्छा, हाँ बस, और हिंदी उसमें तो खास फर्क नहीं है। उर्दू हिंदी में ऑलमोस्ट सेम है, कुछ वर्ड्स कुछ शब्द ऐसे कि डिफरेंट होते हैं बस, बाकी किसी लैंग्वेज में। हाँ, और एक बारी मौका मिला मुझे अरबी सॉन्ग गाने का। वो नासिर साहब कर रहे थे प्रोग्राम, नासिर मंसूर साहब दूरदर्शन से वाबस्ता थे उन दिनों। वो प्रोग्राम कर रहे थे गजलुक सफर, सफर गजलुक सफर। तो स्टार्ट बेसिकली ऐसे गजल स्टार्ट ये अरबी पठन या स्टार्ट गमत गोडनुक वर्जन सुई। तो मे पे पत तमें इर्तिका इब्तिदा तमुक इब्तिदाहस मज पे मे पत तथ मज कर मे वारिया सीरीजन मज काम। तो मैंने उस वक्त एक अरबिक सॉन्ग गाया है। अच्छा, बस तो ये लैंग्वेज में आपने गाया है जी। आपने कहाँ परफॉर्म किया है जम्मू कश्मीर के अलावा? जम्मू कश्मीर के अलावा मैंने हिंदुस्तान के कुछ शहरों में परफॉर्म किया है। अब्रॉड जाने का मौका मिला मुझे, ऐसा नहीं मौका नहीं मिला, मगर हाँ मैं गई नहीं। कुछ अपनी प्रॉब्लम, डोमेस्टिक रीजंस होते हैं। डोमेस्टिक रीजंस भी मैं नहीं कहूंगी, क्योंकि मेरा यहाँ से एक सिलसिला पढ़ाई का शुरू हुआ था। तो कभी कोई एग्जाम, कभी कोई चीज, कभी किसी चीज में आप फंसे हैं, तो उस वजह से मैंने फिर वो चीज ऑप्ट नहीं की। अच्छा, तो मगर हिंदुस्तान के काफी शहरों में मैंने गाया है। शाइस्ता, पढ़ाई के साथ साथ आपने फन को भी फरोग दिया, ठीक है, आप आर्ट से भी जुड़ी रही लेकिन अपनी पढ़ाई भी साथ साथ रखी। आपने ये नहीं सोचा है, आपको ऐसा कोई मौका नहीं मिला कि पढ़ाई के कंप्लीट करने के बाद आप इसी आर्ट कल्चर में कहीं आप सर्विस करें या आपको जॉब मिले क्या, या वहाँ इतने रोजगार के वसाइल मुहैया नहीं थे? नहीं, बेसिकली ये मेरे जहन में था नहीं। अच्छा, जिन दिनों मैं जॉब भी नहीं करती थी और गाती थी, मैंने कभी गाने को जरिए माश नहीं बनाया। मैं उस आमी नजर वुचमुत कि गेवन हे मतलब मैं कुछ कमा सकती हूँ इससे, या इस पे फिर डिपेंडेंट रह सकते हैं, एज वो रोजगार का वसीला बन सकता है। वो मेरे जहन में कभी आया नहीं था, क्योंकि मेरे टारगेट्स लाइफ में कुछ और थे जी। तो इसलिए मैंने ऑप्ट भी नहीं किया उस चीज के लिए। तो लेकिन एक चीज भी मैं आपको वही साहब यहाँ बता दूं, अगर वो चीज होती भी तो लेकिन बहुत कम वसाइल है हमारे पास, क्योंकि हम लोग देख रहे हैं जो हमारे आर्टिस्ट कम्युनिटी है बहुत सफर कर रही है। जो खाली गाना गाते हैं और अपना घर चलाना पड़ता है उनको, तो बहुत दुश्वारियों का सामना करना पड़ता है उनको। सो वारिया वसील कम। तो अगर तथ मज क्या मे बसान ब्रो कि खुद वनकन वन ज्यादा, क्योंकि हमारा टूरिज्म डिपार्टमेंट बहुत काम कर रहा है। लास्ट टाइम आई वाज सिटिंग समवेयर, मैं वुश अक प्रोमो कुछ कश्मीर बीट्स करके कोई प्रोग्राम शायद वो कर रहे हैं। तो हमारे जो टैलेंटेड आर्टिस्ट हैं और जो बैठे हैं, जिनको मौका नहीं मिलता है लोगों के सामने आने का या गाना गाने का, तीन खत या पता अगर तिंद कमानुक सो वसील बन है तो सो आसिया बेहतर। मैं बसान खुशाइन कदम छु। तो मगर मैं कोर न ऑप्ट मे ओस न जहनस मज कि बह ये एज ऑप्ट एज करियर या एज प्रोफेशन एज जरिए माश। तो मेरे कुछ टारगेट्स थे लाइफ में, तो जिनके पीछे मैं मतलब पड़ी रही। शाइस्ता, हमारे पास आपका ही एक गाना है जी, यार म्योनी मज शाल मार लाल जारन आसमा जी, फिराक साहब गुलाम नबी फिराक साहब का कलाम है। तो पहले ये गाना देख के उसके बाद आपके साथ गुफ्तगू जारी रखते हैं। श्योर। तो नाज़रीन, इस गाने के बाद डॉक्टर शाइस्ता से बात जारी रखते हैं। यार म्योन मन शाल मारन लाल जारन आसमां, यार म्योन मन शाल मारन
آسمان ظلموت یتمان پاٹھن لول نارن آسمان چاک داوا تاب دامن چاک داوا تاب دامن مہاپارن آسمان یار میون یار. ایک بار پھر آپ کا سواگت پروگرام مہکتی صبح میں. اور ہمارے آج کے مہمان ہیں ڈاکٹر شائستہ. ایک ٹیچر ہیں, آتھر ہیں اور بہت اچھی فنکارہ ہیں. شائستہ, جیسا کہ ہم سب کو معلوم ہے کہ 70s 80s کی اگر ہم بات کریں تو بہت ساری فیمیل سنگرز ہمارے ساتھ تھیں. اس سے پہلے بھی تھی, اس کے بعد ایک بہت سارا ایک ہجوم سا تھا فیمیل سنگرز کی میں بات کر رہا ہوں. لیکن اس کے بعد جب 90 میں حالات صحیح نہیں رہے, اس کے بعد چند ایک سنگرز ہمارے اس آرٹ کلچر سے جڑی رہیں, جن میں آپ سر فہرست ہیں. مہمید سعید ہیں, شازیہ بشیر ہے, شائستہ, یہ شاہی ممتاز جی ہیں, دیپالی واتل جی ہیں, اور بھی بہت ساری جو سنگرز آئے 90s کے بعد. لیکن ابھی جو ہمارے پاس ہے بہت فیمیل سنگرز کی کمی ہے اور سامنے بہت کم آتی ہیں. آپ کو کیا وجہ لگتی ہے اس بات کی؟ مجھے اس کی مین وجہ لگتی ہے جو ہماری کنزرویٹو سوسائٹی ہے. یہ ایزی نہیں ہے کہ آپ نکلے اور پھر آپ کے گھر کا سپورٹ ہو. پہلے تو گھر کا سپورٹ ہے تبھی ایک لڑکی نکلے گی گھر سے باہر, تو یہ بڑا مشکل کام ہے. لیکن میرے خیال سے اب آج کل دا ٹائمز ہے چینج ناؤ. لڑکیاں بھی آتی ہیں, سیکھتی ہیں, اور تو آنے والے دنوں میں ہم امید کر سکتے ہیں کہ اور نئی آوازیں آئیں. دیکھا ہے کیونکہ جب میں دیکھتی ہوں اپنے کالج میں بھی کوئی ایونٹ ہوتا ہے یا کچھ ہم ایک نوٹس نکالتے ہیں تو لڑکیاں آتی ہیں, وی ول پارٹیسپیٹ. ہاں اب وہ ہے کہ وہ کالج لیول تک ہے, یہاں پروفیشنل لیول کی آپ بات کر رہے ہیں. لیکن مجھے لگتا ہے اس میں مین جو ریزن ہے وہ ہماری سوسائٹی ہے, جو ہماری کنزرویٹو سوسائٹی ہے, کیونکہ پھر ان کو وہ ایک ماحول نہیں ملتا, یا اگر کوئی بات کرے سب لوگ بات کر کے پھر اس پہ وہ ایک جواب اپنا پرفارم کر کے اپنی لائف بنا کے یا اپنا وہ لیول لا کے وہ جواب دینا سب کے بس کی بات نہیں ہے. صحیح فرمایا آپ نے. شائستہ, آپ ایک ٹیچر ہیں, اسسٹنٹ پروفیسر کے طور ابھی آپ تعینات ہیں ایک کالج میں. جی, آپ بعد میں ڈاکٹر شائستہ احمد بن گئی. آپ نے اس ڈاکٹر کے بارے میں ہمارے ویورز کے ساتھ شیئر کریں. آپ نے کس ٹاپک پہ کیا اور کب آپ نے کمپلیٹ کیا پی ایچ ڈی؟ جی بیسکلی ویسا میں یہ کہوں گی کہ اللہ مجھ پہ بہت مہربان رہا. جی, انسانس پزِ شکر کرُن ہر حالس مز, مگر مےٚ چھُ پننہِ جایہِ باسان کہ مےٚ روٗد خۄدا صٲب واریاہ مہربان گۄڈٕ پٮ۪ٹھ, کیونکہ جو ہی میں نے اپنے پری جی میں نے کمپلیٹ کیا میرا نیٹ کوالیفائی ہو گیا, اور وہ میری لائف کا ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا. تو بہٕ بنییس ٹیچر گۄڈٕ. ٹیچر روزس بہٕ جسٹ فار 6 months. اس کے بعد +2 میں پی ایس سی تھرو میرا انٹرویو ہو گیا, میں +2 لیکچرر بن گئی, اور اس کے بعد میں کالج میں آ گئی. اچھا, وہاں ونیو تھی اگر میں +2 مز گئیس آئی کوڈ ہیو اسٹاپڈ دیئر اونلی, بیکاز جاب تو مل گئی تھی, پی ایس سی کنفرم تھی, میں گیزٹڈ پوسٹ تھا, مگر میرے گولز تھے لائف میں. میں نے اپنے آپ کو بہت پسا ہے اس سب میں, کیونکہ ایزی بھی نہیں ہے. ایک تو آپ جاب بھی کرتے ہیں, پھر آپ پڑھتے بھی ہیں. تو پہلے میں نے ایم فل کیا. اب آج کل تو انٹیگریٹڈ کورسز ہوتے ہیں, آج کل بہت سہولیت ہے اسٹوڈنٹس کے لیے. کالج لیول پہ بھی انٹیگریٹڈ کورس ہیں, اور یونیورسٹی میں ایم فل پی ایچ ڈی کا انٹیگریٹڈ کورس ہوتا ہے. جو ایم فل کرتا ہے اس کا ڈائریکٹلی پھر پی ایچ ڈی, اس کو کوئی اور انٹرنس دینے کی ضرورت نہیں ہے. تو میں نے ایم فل کر لیا, کیونکہ ایم فل کے بغیر میں پی ایچ ڈی نہیں کر سکتی تھی. تو ایم فل کمپلیٹ کر کے پھر میں نے پی ایچ ڈی کیا. ایم فل کے لیے جو میرا ٹاپک میں نے چنا, میرے گائیڈ نے کہا کہ آپ کچھ ایسا کرو جو ایک فیمیل کے لیے سوٹ کرے اور وہ سبھی فیمیلز کی بات ہو. تو حوا خاتون سے بہتر کوئی ٹاپک ہو نہیں سکتا تھا. تو ایک تو میں نے بہت کام کیا حوا خاتون پہ, تو ان کی جو سوشو کلچر آسپیکٹ آف حوا خاتون's پوئٹری میرا ٹاپک تھا. تو ایم فل کمپلیٹ ہو گیا. اس کے بعد میرا جو پی ایچ ڈی کا ٹاپک تھا وہ بھی میں نے ایسا چنا کہ جس پہ ابھی تک کام نہیں ہوا ہے, وہ ہے محمود غامی صاحب, ہمارے جو شاعر ہیں, بہت ہی مشہور مقبول شاعر. تو ان پہ میرا پی ایچ ڈی ہو گیا.
तो फिर PhD भी अवार्ड हो गया, तो फिर मैं शाइस्ता से डॉक्टर शाइस्ता अहमद बन गई। जी जी जी। शाइस्ता, जैसे कि मुझे मालूम है कि आपके शख्सियत के बड़े पहलू हैं, आप फनकारा हैं, आप टीचर हैं और आप लिखती भी हैं जी। आपने कुछ किताबें भी लिखी हैं और अपनी पब्लिकेशन के बारे में कुछ बताएं हमारे व्यूअर्स को। जी, मेरी अभी तक 2 किताबें पब्लिश हुई हैं। जी। एक तो हबा खातून पे ही तच में नाव थोमुत मालिन्यो हो, हाँ, तो दयिम किताब हबा खातून हिंद शायरी मज यम जन ज़विजार अस लबना आए, क्याजकि तुम वुचो सोन यह जन कशर अदबुक तवारीख छु, अगर सो डिस्कस करो या अगर सो वुचो अस वेद पठन करान लाल देद दस्लाब, तो तम पत हम काल तुंद कूं शायर शेखुल आलम शेख नूरुद्दीन नूरानी रहमतुल्लाह अलैह, लेकिन यहज यह जन कलाम ओस बाला फित्री कलाम, तो पाई कि सो सूफी कलाम, सो मस्जिदन मज यिवान पर्न, पत गई अ गैप 2 हतन वरियन हज, तम पत गई अ चेंज, यह जन मौजू ओस ओतान ओस मौजू अख, ओतान ओस कुनियर, ओतान ओस खुदाई, ओतान ओस नफ्स, तो यह मौजू आव यह गो टोटल चेंज यह 2 वरी पत हब खोतून छ यिवान। बिल्कुल। हबा खोतून अन तम शायरी वन वचन हेकन तक गजल वनित कह, खर यह डिबेटेबल अलग अख टॉपिक, डिबेटेबल मामला, तो तम पत बे यह जन पजन पे वनो गजलुक यह जन दस्लाब सह महमूद गमी करान, तो महमूद गमी हिंद शायरी मज वुचो तुम वसक ना यार बली बह छलहे खोर फली, कमियो तवीज़ करियो वलोमा, यह तवीज़ लफ्ज, यह खोर फल, यम यारबल या अच्छदर जन रोजे पवित, गछ कुटनी थावे वथरवित लचनायो मंदोरे सान बे, अच्छदर जन रोजे पवित, तुम वुचो यह लफ्ज पत शायरी मज तिथ कन वर्तावन, इथि इथि क्या लफ्ज मतलब 100 वाद लफ्ज मिले मे महमूद गमीस मज तिहंज शायरी मज कि यम जन बस यछान यम जन वेद गइन, यम गई ब्रोह कुन यमन मज वुचो कि चेंज क्या आय, यह जन ग्रामर छु, यह जन बह वन मतन यह जन छु सह कत पे कोतान गो चेंज, तो अम क्या इंट्रोड्यूस कर्म, कम लफ्ज इंट्रोड्यूस कर्म, तो सच बेन ब्या किताब, तम बगैर मे 5 किताब लेचम, यह जन स्कूल बस तम दोन +2 मज, यह जन सोन स्टेट बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन तुम पाई कि वनकन स्कूलन मज तशर पर्न, तो 1st पे 5th तान यह जन सिलेबस स्टेट बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन तथ निसाबस तहत बनाई मे बुक्स 5, तो तिम प्राइवेट पर्ल पब्लिकेशन के थ्रू, तो प्राइवेट स्कूलन मज ऑलमोस्ट 90-80% प्राइवेट स्कूलन मज तमें किताब पर्न, तो तम बगैर मे वारिया पब्लिकेशंस, मतलब अनगिनत, वो गो अनफॉर्चुनेट पार्ट वनो बह ये क्या बस कॉलेजस मज इंसान करान कोशिश हर गसन खतर ना, इंसान बेवान, यह फितरत अकिस इंसान मेलोस पत वन बे मगर अशरन स्कॉलर अख अनफॉर्चुनेट चीज कि हेकान कत मज लिखो, मज जनरल गिने चुने, नीरान शीराज कल्चर अकेडमी पे, नीरान अनहार डिपार्टमेंट पे, नीरान शेखुल आलम स्टडी से एक रिसाला निकलता है ईयरली, तो उसमें कितने लोग अकोमोडेट हो सकते हैं, तो हमारे लिए वो प्रॉब्लम है कि पगह हावन अस क्या कोर, मगर अस क्या करो ये रिसाल लेख मगर छापन वल कहें, मतलब अंग्रेजस मज अगर कह स्कॉलर तमिस हत बदी जान ऑफर तो दिसा इवन एब्रॉड तस करो पब्लिश सो दैट तिमन पह खजान बनोमुत, यह खजान मगर तथ बारस मज वन थोड़ा पत जर्नल तम कह तम हेकान पब्लिकेशंस पन्ने असल पे पब्लिक और ज्यादा प्लेटफॉर्म्स क्रिएट करने की बहुत ज्यादा स्पेशली इन कश्मीरी लैंग्वेज बहुत कम प्लेटफॉर्म है। वनो तक कोविड हो गया, सबको पता है, उससे पहले भी यहाँ के हालात, उसके बाद कोविड, तो शिराजा का भी मुझे लगता है बहुत टाइम से आया नहीं। कारण क्या, सोरियोस ठप सोरियोस बंद, तो आई एम जस्ट वेटिंग। मे टॉपिक दितमुत मे ब्याख नंबर आने वाला है, नौजवान नंबर आने वाला है। तो हमारे जो यूथ है जो अभी चाहते हैं कि PSC फेस करे, जिनको जॉब अभी नहीं मिली है, वो बेचारे कहाँ जाएंगे, क्योंकि उनको वहाँ पब्लिकेशंस मैटर करती हैं। तिमन छासा मार्क्स तमिक, तो सु चीज के पब्लिकेशंस मेरी बहुत है, मैं बहुत लिखा हुआ है।
जी जी तो धीरे धीरे मंजर आम पे आने वाला है मे रिसेंटली अख सु यी जल्दी बार सा सु मे साहित्य अकेडमी खतर मोनोग्राफ अख लिखमुतन गुलाम नबी फिराक पे अच्छा वो मैंने सबमिट किया है और एक और असाइनमेंट जो ट्रांसलेशन का है वो मेरे पास है तो इंशाल्लाह विद इन फ्यू मंथ्स वो भी कंप्लीट हो जाएगा। शाइस्ता यहाँ हमारे एक ब्रेक का वक्त हुआ चाहता है, ब्रेक के बाद आपसे फिर गुफ्तगू जारी रखते हैं। नाज़रीन आप देख रहे हैं प्रोग्राम महकती सुबह, एक ब्रेक का वक्त हुआ चाहता है, ब्रेक के उस पार डॉक्टर शाइस्ता से गुफ्तगू जारी रखते हैं। एक बार फिर आपका स्वागत प्रोग्राम महकती सुबह में और हमारे आज के मेहमान हैं डॉक्टर शाइस्ता, एक टीचर हैं, ऑथर हैं और बहुत अच्छी फनकारा हैं। शाइस्ता आपने आपके पब्लिकेशंस पे बात हुई जी, आपसे जानना चाहूँगा कि आप अदब से भी वाबस्ता हैं, फ़न से भी वाबस्ता है, हमारे आर्ट कल्चर से भी वाबस्ता है, तो ऐसे जो बहुत सारे पहलू होते हैं शख्सियत की, तो आपको बहुत सारे अवार्ड्स भी मिले होंगे, उसके बारे में आप जिक्र करें या क्या मिला है क्या नहीं मिला है उसका थोड़ा सा हमारे व्यूअर्स को बताएं। बहुत सारे अवार्ड्स मिले हैं मगर मैं समझती हूँ कि इंसान का जो अवार्ड और रिवॉर्ड है वो है कि आप अपने काम से कितने सेटिस्फाई हैं, आपका दिल कितना सेटिस्फाई है जी। वो चीज़ एक इंसान का अवार्ड होता है। बख्शी साहब का वो जो बख्शी मेमोरियल अवार्ड है वो है, राज बेगम जी का अवार्ड मिला था और भी कुछ अवार्ड्स मिले हैं जो कि मैं काउंट कर सकती हूँ। तो मगर मेरे हिसाब से अवार्ड और रिवॉर्ड वही है जब आप खुद अपने काम से सेटिस्फाई हैं, सही तो वो एक इंसान का अवार्ड हो। यहाँ ज़िमनन में एक बात कहूँगी, मैं कॉलेज में थी परसों, मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं। अब कॉलेज का जो एटमॉस्फेयर है होता है कि बड़े बच्चे हैं, छोटे बच्चे नहीं हैं, बॉयज़ कॉलेज है, को एजुकेशन है। मैं अपने स्टाफ रूम से बाहर आ रही थी तो एक बच्चा वहाँ खड़ा था, वो मेरा वेट कर रहा था कि मैं फॉर्म पे साइन कर लूँ। अभी नया है, फर्स्ट सेम का एडमिशन हुआ है उसका। मैं बहुत खुश हुई उस दिन, बेसिकली मैं तभी ये चीज़ आपसे शेयर करना चाहती हूँ। तो मैंने कहा बेटा दीजिए फॉर्म, मैं ये आपका साइन कर देती हूँ, मैं ये चेक कर देती हूँ। तो मैंने दिया। वहाँ से मेरे कुलीग चल रहे थे, नमाज के लिए जाते, मैंने कहा दुआ कीजिएगा। ये जस्ट मैं अपने कुलीग से मुखातिब थी। तो यहाँ से जो स्टूडेंट है, अभी न्यू कमर है, फ्रेशर है, अभी क्लास नहीं हुई थी उसकी मेरे पास, सुबह मैडम तुम हमेशा दुआन मज शामिल। मैं तुमस ना छुक वन पान ती चे छुक वन दोन नज मैडम अस तुंद वारिया बूझमुत, मे ब्रदर पान ये मे कजन्स ये पान, मैडम तुम बाखुदा हमेशा नमाज मज दुआ करा। और मैं आप वही साहब बिलीव कीजिए मेरा दिन बन गया उस दिन। मुझे इतना अच्छा लगा कि अगर मेरे लिए कोई ऐसा सोचता है और मेरे लिए कोई मुझे दुआओं में याद करता है, ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। आप उनके जो कजन्स वगैरह वहाँ पड़े हैं उनके लिए आप हेल्पफुल साबित हुई होंगी, उनको मदद की होगी आपने, इसीलिए तो सबसे बड़े अवार्ड और सबसे बड़ा अवार्ड जो है वो प्यार है, मैं मोहब्बत बेसिकली है। वही साहब समझती हूँ जो मेरे पास पढ़ते हैं बच्चे, चाहे प्राइवेट स्कूल में मैं थी जी, या मैं +2 लेवल पे थी या मैं इस वक्त कॉलेज में हूँ, मैं जा फर्क जन पन मतलब मेरे भाई बहन छोटे या बच्चे हों, वो मैंने बहुत बहुत केयर में करती हूँ बच्चों का, बहुत जबरदस्त। आई गो डीप इनटू देम। अगर मैं बास कुन विज कह बच्चे जरा खामोश या अमिस मन बह रटन सो अलग, मैं वन बेटा थे क्या दलील है, एम आई हेल्पफुल समवेयर, कैन आई हेल्प यू समवेयर, मुझसे शेयर किया करो। मेरे ये होता है जब मैं इंट्रोड्यूस करती हूँ, पहले जब हमारा सेशन स्टार्ट होता है, बस बच्चन वन कि बो तुम बड़ बेन, बो मोज, तुम हेक्यू कह ती चीज मे शेयर कर, ये नु तुम घरकन वनियो, ये नु तुम पन दोस्तन वनियो, यारन दोस्तन वनियो, बायन बेनन वनियो, तुम वनो मे आई बह कर हतुल इम्कान कोशिश कि बह कड़ो तुम परेशानी मज नेबर या बह हेका हेल्पफुल ٲسِتھ, बह कर पूरा कोशिश कि तुम गो परेशानी दूर गई, तुम मे से शेयर करान। सो शायद ये एक चीज है, मैं आई एम माशाल्लाह से मैं बहुत सेटिस्फाई हूँ और मुझे पता है कभी ऐसा नहीं हुआ होगा कि मैंने जानबूझ के किसी का दिल दुखाया हो। बहुत अच्छी बात है। शाइस्ता आप साहित्य एकेडमी की एडवाइजरी बोर्ड की मेंबर हैं, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। एक फनकारा होने के बावजूद ये हमारे लिए एक खुशी का मकाम है, आप जैसी पढ़ी लिखी फनकारा साहित्य एकेडमी बोर्ड की मेंबर हैं जो कि नई दिल्ली में है। हमें ये बताएं कि उस बोर्ड का क्या काम है और आपका क्या रोल रहता है उसमें। जी वहीद साहब, पहले तो मैं आपको बता दूं जो ये साहित्य अकेडमी है ये एक ऐसा इदारा है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर का कि जहाँ पे
सारी लैंग्वेज, जितनी भी लैंग्वेजेस हिंदुस्तान की हैं जी, हाँ, सबका अलग अलग बोर्ड है और सब लैंग्वेजेस पे काम होता है। बिल्कुल यह सिर्फ क्या कश्मीर लैंग्वेज पे काम गसान, हर अकिस लैंग्वेज हुन अलग अलग बोर्ड। तो यहुंद मुदा तो मकसद ही छु युस जन सो हमारा जो अदब है, हमारा जो लिटरेचर है वो सामने आए, उसको फरोख मिले, उसका ट्रांसलेशन हो। अगर ऐसे कह चीज युथ सैनिस अदबस मन सैनिस लिखमुत सैनिस कश्मीर जबान मन तुथ कह फन पार युस यसान यह गोस मुल्क नेबर ते बोजन या यह गोस कश्मीर नेबर ते, चूंकि अब यह लैंग्वेज आसान मे तर ब्याक लैंग्वेज फिक्र कहें, मलयालम तरम न फिक्र, कन्नड़ तरम न फिक्र। गो पन यह जन फन पार यह जन सन फनिक नमून सान किताब सोन लिटरेचर सोन अदब यह ट्रांसलेट करान डिफरेंट लैंग्वेजन मज, यह ताकि यह जन सोन फन यह जन सोन अदब यह वात हर अकिस जबान हंदिस इंसानस नश, यह रोल। इथे कन बाकी जबान मज त ट्रांसलेशन गछान, तिमन हुंद ट्रांसलेशन वन वनियो तुम अगर कन्नड़ सह ते हेके कशुर अख कित कन करे ट्रांसलेशन कन्नड़, तमिस तर न कशुर तथ गोड इंग्लिश ट्रांसलेशन गछान, तो अंग्रेजुक पता आराम सान हेकान कशरस मज ट्रांसलेशन करित। रविंद्रनाथ टैगोर तिमन गछान, या एनसाइक्लोपीडियाज तिस किताब मोलिल किताब तिम तिम यछान फिर याद कि तो सेटिस्फाई कि यूत ट्रांसलेशन सान जबान मज गसान या यीचन बाकिन जबान हुन ट्रांसलेशन सान जबान खतर गोस या सन जबान सोन कलाम सोन शेरी वो बह वनो तह अख चीज कम गसान इदार पन कम कर। जहाँ तक मैंने देखा साहित्य अकेडमी वहाँ बहुत काम होता है, बहुत काम होता है। और ये भी बता दूं वहीद साहब, जो हमारे अवार्ड्स हैं ना, जो साहित्य अकेडमी के अवार्ड्स ईयरली मिलते हैं, बहुत उसको जांच परख के बहुत अच्छे प्रोसेस से जाती है। पहले उसका ग्राउंड लेवल बनता है, फिर मेरे पास आती हैं, फिर मैं अपने कमेंट से और अपने 3 बंदों को फिर तो हायर अप से ही वो लेते हैं कि फाइनल क्या है। लेकिन कम से कम सनी नफर सनी शायर हजरात यमो जन पन अचन हुंद तील जोलमुत किताब लिख तिम गसान पत फैजियाब, तिमन अवार्ड मिलान, तो यह तिहंद खतर लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड आसान। सती वन बह वनियो तुम मी एज मेंबर मिलान हर अकिस मेंबरस ईयरली 2 प्रोग्राम करान, तिम यमन वनान ग्रामालोक। ग्रामालोकुक मतलब गो कि गो दूर दराज गामन मज, क्या बह शहरस मज बह बोलान क्या बह अकेडमी बह छापित पान पन पोस कर यूटिलाइज पन एवेन्यूज कर यूटिलाइज, बह छाप बह दिम कॉलेजन बह दिम गो मोन मकसद मतलब। मगर कह तिथ शायर हजरात आसान फीमेल्सन मज मे तीजा फीमेल बद कड़म तुह क्या वनो बह तिम कूता जान तिम कूता रुत लेखान यम न पाई कहें। अगर तुह शायरी वन तुम यह बह गेव बह यह बह गेव सह त्यूता असल सह खूबसूरत तुथ कलाम, मगर कुनी न क्या तिमन तान वातुन जरा मुश्किल, तिमन योर वातुन जरा मुश्किल। तिम घरेलू जनान तिम वन रात कित वथान पत्त दमा पे तुलान कोर हज कूर यह लेख बह वन च लेख, बड़ खुश कर तिमन सत कर। इथी क्या प्रोग्राम कर्मित दूर गामन मज गत तिम शायर बद कड़न यम वन आसान कंसी, तिमन हुंद पत लिस्ट दिन, तिमन निश कलाम हेन, तिहुंद कलाम बोजन, पत लुक सुम्ब्रावन, पत वुचुन कि ना यह तुहंदिस गामस मज यह एसेट, यह लेखन वोल, यह लेखान, तुम बोजो यहुन। तो ये क्या प्रोग्राम ग्रामर लोक टाइटल से अंदर, या ईयरली जब हमारी एडवाइजरी बोर्ड की मीटिंग होती है उसमें पूरा साल का जो सिनेरियो है वो डिस्कस किया जाता है कि हम किस किस पे काम करें, किस किस पे काम करें, अब आने वाले साल का जो है पूरा कौन किसको क्या असाइनमेंट देनी है, कौन क्या चीज कर सकता है। तो मुझे लगता है बहुत अच्छा काम साहित्य अकेडमी कर रही है। अच्छा, जहाँ तक आप बेशक एक फनकारा भी हैं, अदब से वाबस्ता हैं, लिखती हैं और टीचिंग से भी वाबस्ता है जी। स्कूल्स और कॉलेजेस में जो हमारी ज़ुबान कश्मीरी ज़ुबान इंट्रोड्यूस हुई है, जिस तरीके से पढ़ाई जाती है जी जी, आपको क्या लगता है कि उस पर कुछ और काम करने की ज़रूरत है कि आप मुतमईन हैं कि जैसे पढ़ाई जाती है? देखिए, गुंजाइश हर वक्त होती है चीजें और ठीक करने की, गुंजाइश तो होती है जी। ऐसा नहीं है कि हम इस लेवल पे पहुंचे अब कुछ नहीं हो सकता, दिस इज द फाइनल फिनिश लेवल, नो। इंसान हमेशा आसान कि यह है अम ब्रोह तक पकित, गुंजाइश हमेशा हर कुछ चीज़ ब्रोह पकन। जो हमारी नई एजुकेशन पॉलिसी है, न्यू एजुकेशन NEP जो अब राइज हुई है, बहुत अच्छी पॉलिसी है। तथ में लोकल लैंग्वेज
زیادہ Importance. امپارٹنس دِنہٕ آمٕژ. یہِ چھُ سکوٗلن منٛز تہِ تہٕ یہِ چھُ کالجن منٛز تہِ. انفیکٹ چھِ اَسہِ اوس بیمنا کالج میں ترانہ, آپ شاید آپ واقف ہیں, میں نے لکھا بھی وہ کمپوز نہیں ہوا, تو اس کے بعد ہی کووڈ سلسلہ آیا. تو میم نے بولا کہ نہیں اَسہِ گوٚژھ پنُن ترانہٕ یہِ گوٚژھ کٲشرِ زبٲنۍ منٛزٕے یُن لیکھنہٕ. تہٕ یِتھے کٔنۍ چھِ کوٗشِش سارنٕے کہ یُس زن پنٕنۍ ماجہِ زٮ۪و چھِ, یُس زن لوکل لینگویج چھِ, اتھ دِمو پوچھر, اتھ دِمو وۄتبو. ہاں کٲم کرنٕچ چھِ ضروٗرت, بیٚیہِ کٲم کرنٕچ چھِ ضروٗرت. تۄہہِ چھو پاے یِم زن سکوٗلس منٛز سٲنۍ بچہِ چھِ أسۍ چھِ ونان تِم چھِ انگریٖز بولان, پتہٕ اصل انگریٖز بولان, ضروٗری تہِ چھُ بولُن, بہٕ ونہٕ نہٕ انگریٖز مہ بوٗلِو کیازِ بٕتھِ چھُ کمپیٖٹ کرُن بچس, مگر بچہِ چھِ مےٚ وٕچھمٕتۍ عموٗمن جتنا میں نے ایس ایس کیا ہے, بہٕ ٲسٕس اتھ چیٖزس پٮ۪ٹھ کٲم کران کینٛہہ وقتہٕ پٮ۪ٹھٕ, مگر مےٚ چھُ باسان ساروی سبجکٹو کھۄتہٕ چھُ یہِ بچہِ پتہٕ کٲشرِس منٛز اصل آسان, مارکس تہِ أتھۍ منٛز اصل یِوان, سمجھ تہِ یِوان یِہوے اصل پٲٹھۍ. کیازِ یہِ چھُ قۄدرٔتی ییٚلہِ اَسہِ ماجہِ زٮ۪و چھےٚ پنٕنۍ, یُس ایٚکسپریشن أسۍ پننہِ ماجہِ زیوِ منٛز ہٮ۪کو کٔرِتھ, یُس ایٚکسپریس أسۍ پننہِ ماجہِ زیوِ منٛز کرو, سۄ چھنہٕ بیاکھ کانٛہہ زبانٕے اَسہِ تتھ مُتبادل. اَسہِ چھُنہٕ پانسٕے سیٹسفیکشن یِوان. موج یِس کالس دب لگہِ بچس, موج یِس کالس نہٕ تٔمِس وَنہِ بلایا لگے, تٔمِس یی نہٕ سُہ وٲنجہِ غلطی. کیٛاہ ہوا آپ کو, مطلب اٹ ڈزنٹ گیو دیٹ ٹنٹ, اٹ ڈزنٹ گیو دیٹ سیٹسفیکشن. سو کٲشِر زبان سٲنۍ, مےٚ چھُ باسان بچہِ سٲنۍ تہِ بڑٕ اصل پٲٹھۍ پران لیکھان, دۄہ تِمن چھُنہٕ شاید بولنس منٛز چھےٚ تِمن فرق گژھان, تِم چھِ تِتھ کٔنۍ کتھ کران ایز اف اَسہِ چھُ باسان یِم چھِ نہ سُہ پٲرِم ہیوٗ کران, مگر لیکھان اصل, ماتراے تِمن اصل پٲٹھۍ پاے, تہٕ مارکس تہِ مےٚ باسان کٲشرِ زبٲنۍ منٛز زیادٕ یِوان. اچھا سکوٗلن کالجن منٛز سفیشنٹ سٹاف یِم زن کٲشُر پرناوان؟ وحید صٲب تُہۍ گٔژھِو حٲران بوٗزِتھ, اَسہِ چھُ یونیورسٹی منٛز وۄنۍ کٲشرِ زبٲنۍ تہِ گژھان پیمنٹ سیٖٹس. اچھا یِتھ کٔنۍ باقٕے سبجکٹ ٲسۍ پتہٕ ٲسۍ آسان پیمنٹ سۭتۍ, کٲشرِس منٛز تہِ چھِ پیمنٹ سۭتۍ گژھان, کالجن منٛز تہِ چھِ اصل بچہِ پران. ہاں ہایر سیکنڈریزن منٛز چھِ تھوڑا کٲم کرنٕچ ضروٗرت, ییٚتہِ چھِ ہایر سیکنڈری لیولہِ پٮ۪ٹھ واریاہ کم جاین کٲشُر, تہٕ اگرے سارنٕے ہایر سیکنڈریزن منٛز کٲشُر گژھِ ہا بڑٕ اصل اوس. کیازِ وۄنۍ ما یِن سٲری أکسٕے کالجس منٛز ایڈمِشن کرنہِ, تہٕ ییٚلہِ تِمن برونٛہہ کَنہِ سبجکٹ آسہِ آپٹ کرِ بچہِ. تو ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام مہکتی صبح, ایک بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے, بریک کے اس پار ڈاکٹر شائستہ سے گفتگو جاری رکھتے ہیں. ایک بار پھر آپ کا سواگت پروگرام مہکتی صبح میں, اور ہمارے آج کے مہمان ہیں ڈاکٹر شائستہ, ایک ٹیچر ہیں, آتھر ہیں, اور بہت اچھی فنکارہ ہیں. آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ یہاں کے فن, ادب, زبان, لٹریچر کو فروغ دینے کے لیے آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کیا اقدامات اٹھانے باقی ہیں, کیا اٹھانے چاہیے؟ وحید صاحب, یہ بیسیکلی ایک ایسا سوال ہے جو کہ انڈیویجولی ایک انسان کو اس پہ کام کرنا چاہیے. جو ہمارے ادیب ہیں, شاعر ہیں, جو فن کے ساتھ وابستہ ہیں, وہ تو اپنے لیول پہ کام کرتے ہیں, لیکن میں سمجھتی ہوں کہ کلچرل اکیڈمی اور ساہتیہ اکیڈمی بھی بہت کام کرتے ہیں, کیونکہ بہت کام وہاں پہ ہوتا ہے, بہت کتابیں چھپتی ہے, جتنا ان تک ہے, جتنی ایونیوز ان کے پاس ہیں وہ یوٹیلائز کرتے ہیں, کام کرتے ہیں. ہاں اب انسان کو اپنی لیول پہ بھی کام کرنا ہے. اگر کٲشُر پرناوان چھَس, مےٚ پَزِ پننہِ لیولہِ پٮ۪ٹھ تہِ کینٛہہ تِژھ کٲم کَرٕنۍ, کانٛہہ تیُتھ فٲیدٕ واتناوُن سوسایٹی ییٚمہِ سۭتۍ میون اکھ دیُت روزِ. تۄہہِ ووٚنمو مےٚ آسہٕ یِم کِتابہٕ 5 لیچھِ مےٚ ٲس نہٕ ضوٚرَتھ تہِ لیکھنٕچ, کیازِ سٹیٹ بورڈ آف سکوٗل ایجوکیشن آسہٕ آلریڈی تِم کَرِمَژٕ, مگر مےٚ تہِ زون مےٚ منٛز آسہٕ, مےٚ نِش آسہٕ تِم کینٛہہ دٔلیٖلہٕ دٮ۪ماغس منٛز, کینٛہہ تِم چیٖز کٔتِج تہٕ کوتُر, یہِ گوٚژھ یِتھ کٔنۍ آسُن, تَتھ پٮ۪ٹھ اٮ۪نوارمٮ۪نٹٕچ شیٚچھ تہِ, ہُمِچ شیٚچھ تہِ, ییٚمِچ, تہٕ مےٚ کٔر سُہ. یِتھَے کٔنۍ اگر أسۍ سٲری پننہِ پننہِ جایہِ اَتھ وۄتبو دِہَن, پننہِ ماجہِ زیوِ لول بَرہَن, مےٚ چھُ باسان یہِ چھُنہٕ مُشکِل کانٛہہ تِژھ کَتھ, کٲشُر چھُ سارنٕے تگان. بیٚیہِ گژھو أسۍ کَرٕنۍ فیٖل پراوُڈ being Kashmiris, being our mother tongue is زبان سٲنۍ چھےٚ, کیازِ دَپان چھِنہ اگرے کانٛہہ قوم ختم چھُ کَرُن, تِمن نِیِو ماجہِ زٮ۪و نِیِو تِمن, تِم گژھن ختم. تہٕ بہٕ چھَس کران ییٚمہِ پروگرام کہِ وسادت سارنٕے گُزٲرِش کہِ تُہۍ مہٕ کٔرِو شرم محسوٗس اگر تُہۍ کٲشِر پٲٹھۍ کَتھ کٔرِو. یہِ چھَنہٕ کانٛہہ شرمہِ ہِنٛز کَتھ, یہِ چھُنہٕ کانٛہہ ؤسۍ پاے چیٖز, یہِ چھُنہٕ کانٛہہ اِنفِریارٹی کمپلیکس مہ کٔرِو پانس منٛز پٲدٕ کہِ بہٕ کرٕ کٲشُر تہٕ بس بہٕ مۄکلیوس, مےٚ گژھِ نہٕ کانٛہہ, مےٚ پرزناوی نہٕ کانٛہہ. نہ, مےٚ چھُ باسان سٲنۍ پرزنتھٕے چھِ سٲنۍ کٲشِر زبان. کٲشِر زبان یا کٲشُر فن ڈاکیومنٹ کرُن یا پرموٹ کرُن یا پرزٲرو کرُن یا ڈیجیٹائز کرُن, آز چھُ زمانہٕ سوشل میڈیاہُک چھُ, انٹرنیٹُک چھُ, آز چھُ واریاہ وسٲیل یتھ منٛز أسۍ ہٮ۪کان چھِ پنُن فن, کلچر
لٹریچر پرزرو کرت تُہۍ چھُوا مطمئن یِتھ پٲٹھۍ سٲنِس جموں کشمیرس منٛز کٲم چھِ گژھان یِمن سارنٕے پہلوَن پٮ۪ٹھ بہٕ یژھٕ پرزرو کرنہٕ کِس سلسلس بہٕ یژھٕ کینٛہہ کورسز گژھِ گژھٕنۍ کالجن منٛز انٹرڈیوٗس کینٛہہ کورسز یتھ منٛز اسہِ فوک لور تہِ پرزرو گژھِ واریاہ ضروٗری فوک لور سون چھُ سُہ چھُ ذرا مٔشِد گوٚمُت لوٗکن اگرے سُہ کالجس منٛز نصابس منٛز یی نتھنگ لایک دیٹ بِکاز سُہ چھُ اسہِ پنُن کلچر سُہ چھُ اسہِ پنٕنۍ پرزنت سُہ چھُنہٕ کانٛہہ تیُتھ چیٖز یُس زن الگ چھُ تہٕ بیٚیہِ یُس زن یہِ چھُنہٕ حظ کٲشُر ٹایپ یُس زن کران چھِ یہِ چھُنہٕ تگان واریاہن کِہینۍ أسۍ چھِ گژھان دربٕدر کانٛہہ چھُ بِچور لیکھان وۄنۍ چھُنہٕ ہر کٲنٛسہِ چھُنہٕ کمپیوٗٹر مگر اگر اسہِ کالجن منٛز سُہ اکھ سُہ یی ہا کمپلسری اکھ سُہ کورس تھاونہٕ یتھ منٛز بچہِ ہیٚچھِ ٹایپ کرُن کٲشُر واریاہ برونٛہہ پکہِ ہے انسان بچن تہِ گژھِ ہا نہٕ مطلب سُہ مُشکِل پتہٕ یُتھُے تِم ٹایپ کرہن ہیٚچھُن قۄدرتی ماترا ترِ ہے تِمن پانے فکرِ اِون اف اگر نہٕ تِم کٲشِر سٹوٗڈنٹ تہِ آسن کیازِ ماجہِ زٮ۪و چھےٚ کٲشِر چھُنہٕ کانٛہہ تیُتھ قٕصہ کینٛہہ انگریز چھُ اگر سارنٕے چھُ تگان انگریز ٹایپ کرُن کٲشُر تہِ گوٚژھ تگُن سارنٕے ٹایپ کرُن سُہ اکھ چیٖز چھِ کینٛہہ کورسز چھس بہٕ یژھان تِم گٔژھۍ انٹرڈیوٗس گژھٕنۍ حالانکہِ سٲنۍ یُس زن کلسٹر یونیورسٹی چھےٚ بہٕ چھس کلسٹر یونیورسٹی انڈر یِوان یُس زن میون کالیج چھُ عبدالاحد آزاد کالیج واریاہ کٲم کران کلچر کہِ حوالہٕ اسہِ چھِ اکھ ونگ بنٲومٕژ کلچرل ونگ تہٕ بہٕ چھس تتھ ممبر تہٕ تِم چھِ یژھان کہِ یِم زن سٲنۍ بچہِ چھِ یِمن زن آرٹس سۭتۍ وابستگی تتہِ مُختٔلِف آرٹ تتہِ سکٹ ٲسِن مِمِکری ٲسِن کیلِگرافی ٲسِن پینٹنگ ٲسِن فوٹوگرافی ٲسِن سِنگنگ ٲسِن ڈانس ٲسِن تیٖژاہ کیٹگری چھِ تتہِ أسۍ چھِ ونان بچن تُہۍ یِیِو برونٛہہ کُن وہی صاحب بہٕ چھس اکھ آرٹسٹ اگر بہٕ کُنہِ ادارس سرو چھس کران دو میرا کام پڑھانا ہے لیکن میرا کام صرف وہاں ختم نہیں ہوتا ہے اگر میرے میں کوئی چیز ہے جو میں امپارٹ کر سکتی ہوں اپنے اسٹوڈنٹس کو سو مےٚ چھُ خۄش کران اگر مےٚ تِمن اگر اسہِ کانٛہہ فنکشن چھُ اگر اسہِ کانٛہہ بچہِ چھُ پریپیر کرُن اگر نہٕ اسہِ میوٗزک چھُ کہیٖنۍ نہٕ کالجس منٛز گوٚو سٲنِس کالجس چھُ اکھ نفر ہایر کرُن فار دِس پٔرپز کہِ ژٕ ہیٚچھناوُکھ سا ژٕ کرُکھ سا ٹرین سون بچہِ کیازِ أمِس چھُ پگہہ کتھ تام مُقابلس منٛز گژھُن مگر being the member of that faculty member of that college if I have that capacity تہٕ بہٕ چھس یژھان بہٕ چھسکھ بچہِ پانے ٹرین کران شائستہ ہمارے پاس چند منٹ ہے اس پروگرام کے لیکن آپ کی خوبصورت آواز سنے بنا ہم اس پروگرام کو کیسے اختتام کو پہنچائیں تو آپ سے استدعا ہے کہ کچھ اور سنائیں ہمارے نام ایسا میری پوئٹری کی بک بھی آ رہی ہے تو اس میں کچھ چند غزلیں ہیں جو مجھے خود بہت پسند ہے اس میں سے ایک غزل ہے میری بوزناو تمی کینٛہہ شعر ضرور دلس چھم ست مےٚ سوریمٕژ دمایکھ نا نگاراز أچھن ہُنٛد گاش ونٛدہے ژٕیکھ نا بیٚیہِ بہاراز دلس چھم ست مےٚ سوریمٕژ دمایکھ نا نگاراز اگر رژھ کھنڈ قدم ٹھہرکھ تہٕ تارک نبہٕ انکھ برونٛہہ کُن اگر رژھ کھنڈ قدم ٹھہرکھ تہٕ تارک نبہٕ انکھ برونٛہہ کُن اکی ساتن بہٕ وٕچھِ ہا آفتابُک نظاراز بہٕ ڈٔجمٕژ ہوش کرتامت ونان چھِم توتہِ شایستہ بہٕ ڈٔجمٕژ ہوش کرتامت ونان چھِم توتہِ شایستہ یہِ چھم نظرِ کرم چانی نتہٕ ڈولان بٮ۪ماراز دلس چھم ست مےٚ سوریمٕژ دمایکھ نا نگاراز بہت بہت شکریہ بہت اچھا گایا آپ نے اور آپ کا کلام ہے بہت اچھا لگا آپ بہت اچھا لکھتی بھی ہیں شائستہ ایک آخری سوال ہے آپ سے
جو لوگ جو جوان جو بچے ہمارے اس ادب اس میوزک کلچر یا کسی بھی آرٹ فارم سے جڑنا چاہتے ہیں جی آپ کیا کہنا چاہیں گے ان کے لیے کیا بھوان ایڈوائز کرنا چاہیں میں گے؟ یہی ایڈوائز کروں گی آپ اگر سیریسلی پہلے تو ایک سیریسنس دیکھنی ہے آپ کتنے سیریس ہیں اس فیلڈ میں آنے کے لیے اگر جی۔ سیریس ہیں ڈیڈیکیشن دکھائیے اپنی موٹیویشن اپنی پوری رکھیے تو وٲتِو ژٔکِس تام کُنہِ چیٖزس سپرفیشلی کوئی چیز مت کیجیے آج ایک گانا ریکارڈ کیا آٹو ٹون دیا 10 بار ایک لائن ریکارڈ کی تو ہو گیا گانا تو بس جی میں ہٹ ہو گیا نہیں کیونکہ اٹ ول پے یو ان دا لانگ رن. ڈاکٹر شائستہ آپ اس پروگرام میں آئی ٹائم دیا آپ جی. بزی تھی آپ کا بہت بہت شکریہ ہماری Thank you پوری so نیوز much. 18 Thank you ٹیم کی so طرف much. سے آپ کا بہت Thank you بہت so شکریہ much. بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے مجھے بھی بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے اور آپ کو بہت بہت شکریہ آپ نے مجھے بلایا. تھینک یو ویری مچ. تو یہ تھی آج کی ہماری شخصیت مہمان ڈاکٹر شائستہ احمد جن سے گفتگو ہم کر رہے تھے آج کی صبح مہکتی صبح پروگرام میں. کل صبح ایک اور شخصیت کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش ہوں گے. تب تک اپنے ہوسٹ اور دوست وحید جیلانی کو دے اجازت. اللہ نگہبان.